अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपनी तमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी को भी मुहताज न करे, अपनी ज़ात का मुहताज रखे, आमीन। और मैं जो ख़ास अमल आपको बताऊंगा, ये सूरह कौसर का वजीफ़ा है, एक दिन का वजीफ़ा है। एक दिन में इंशाल्लाह हाजत आपकी जो भी वो पूरी होगी। इसकी वजह भी बता देता हूँ, सूरह कौसर की क्या अहमियत है वो भी बताता हूँ, और इसका नज़ूल भी बताऊंगा। आपको समझ आ जाएगी कि इस वजीफे में कितनी ताकत है। हो सकता है ये बुजुर्गान तीर और अकाबरीन के भी वसायत में शामिल रही है, वो भी इससे हिफ्ज़ व बरक़ात इसके हासिल करते रहे हैं। और इसकी तस्मिया जो है वो आगे मैं जब बताऊंगा आपको समझ आएगी कि इसकी क्या अहमियत है और क्यों बुजुर्गान दीन भी इसको अपने वसायत में शामिल रखते थे। इसके नज़ूल को अगर देखा जाए तो जिस वक़्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनको कुरैश में से जो कुफार थे वो उनके बेतौबे इंतकाल के बाद नाउज़ु बिल्लाह अबतर कह के बुलाते थे, जो कि एक ताना नाउज़ु बिल्लाह बोल देते थे। अबतर का मायने आमतौर पे जिसका पीछे कोई ना हो उससे दिया जाता है। तो उस वक़्त उन्हें जो है वो इस तरह वो ताना देते थे। तो इस पे जो है वो हज़रत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि एक बार हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद थे, यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरमियान में बैठे हुए थे, तो दीगर सहाबा भी वहां पे मौजूद थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबब से आसमान की तरफ देखा, तो सहाबा किराम ने उनसे पूछा कि या रसूलुल्लाह आपने आसमान की तरफ क्यों देखा है? जाहिर बात है नबियों के सरदार थे, सीधा ताल्लुक अल्लाह से उनका वजूद था। जाहिर बात उन्होंने जब भी एक चीज याद रखिएगा, इंसान जब परेशान होता है, जब बच्चा परेशान होता है, वो अपनी माँ की तरफ देखेगा क्योंकि उससे मोहब्बत होती है। जिससे मोहब्बत होगी बच्चा उसकी तरफ देखेगा। और इंसान जितना मर्जी गुनाहगार हो, ये भी याद रखिएगा, ये ना हो कि इसके अंदर से बिल्कुल ही ईमान की रोशनी खत्म हो गई हो, नहीं तो वो उसी रब को देखता है जब बुरा वक़्त आता है, और नमाजें भी पढ़ता है, अल्लाह को याद भी करता है, और उसके मुंह से भी अल्लाह का नाम निकलता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ जब देखा तो सहाबा कराम ने पूछा कि या रसूलुल्लाह आपने आसमान की तरफ देखा है, तो इसका क्या मतलब है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत फरमाया कि अभी अभी जो है एक सूरा नाज़िल हुई है, फिर आपने उस सूरा की तिलावत फरमाई। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अतैनाकल कौसर वसल्लि लिरब्बिका वन्हर, इन्ना शानिअका हुवल अबतर। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि कौसर क्या है? सहाबा कराम ने फरमाया कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है, हमारे इतना इल्म नहीं है, अल्लाह और उसका रसूल जो है वो इल्म रखने वाला है। तो आपने फरमाया कि जन्नत में एक नहर है जिसका मेरे परवरदिगार ने वादा फरमाया कि उसमें बहुत ज्यादा खैर है। वो एक हौज है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के दिन प्यास बुझाने के लिए आएगी। उसके बर्तन सितारों की तादाद के बराबर होंगे। अब खुद अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ने यह तोहफा, और जब कुफार की तरफ से नाउजुबिल्ला ताने दिए जा रहे थे, उस वक़्त अल्लाह ने ये सब्र के लिए और एक तोहफे के तौर पे सूरह कौसर की औसत अता फरमाई थी। तो इसकी अहमियत आप समझ सकते हैं। इमाम फखरुद्दीन राजी तफसीर में फरमाते हैं कि इसकी वजह तस्मिया बयान इस तरह की है कि इसमें जो है वो दीगर नहरों के मुकाबले में पानी की भी कसरत है और मुखलाई की भी ज्यादती है।
یا اس میں دیگر نہروں کا پانی آ کے مل گرتا ہے، اور جس میں اللہ نے بھلائی اور خیر رکھی ہے۔ تو جس چیز میں اللہ نے بھلائی اور خیر رکھی ہے، اور جو اللہ سورہ اس وقت جس کا نزول فرما رہا ہے جب آقا دو جہاں جو ہے وہ آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور اللہ کی طرف سے یہ سورہ نازل فرمائی جا رہی ہے، تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی کتنی فضیلت ہے۔ باقی آج کے عمل میں اس طرح ہے کہ آپ نے جب بہتر اس کا جو طریقہ ہے، ایک دن کا عمل ہے، کوئی لمبا نہیں ہے۔ رات کو 2 بجے کے قریب 2:30 بجے کے قریب آپ نے نیت کرنی ہے نماز تہجد کی۔ اگر ایک دن آپ کر لیں گے تو انشاءاللہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ نماز تہجد میں 2 نوافل ادا کرنے کے بعد آپ نے اس کو درود پاک پڑھنا ہے۔ پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر 111 مرتبہ یہ سورہ پڑھنی ہے، پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ سارا عمل کر رہے ہوں تو آپ نے اس درمیان میں اپنی حاجت کو ذہن میں لے آنا ہے۔ تنہائی کا وقت ہوگا، تنہائی میں یہ کریں، اور جب 11 مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھ لیں تو اس وقت آپ نے سجدے میں گر کے رو کے جیسے پچاڑ ہوتا ہے۔ یہ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو کوئی تقریباً 3 سال پہلے بنائی تھی، اس میں میں نے یہ کوئی بھی حاجت ہو، نماز تہجد کے وقت اللہ سے حاجت پوری کروانے کا طریقہ بتایا تھا۔ بچے کی طرح رو کے آپ نے حاجت پوری کروانی ہے۔ جیسے بچہ جو ہے ماں کے سامنے روتا ہے اور اپنی ضد پوری کروا لیتا ہے، تو اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ ہم لوگ جو ہے وہ سمجھ نہیں پاتے، آپ نے اس وقت سجدے میں گرنا ہے اور رو کے اپنی حاجت منوا لینی ہے۔ انشاءاللہ میں لکھ کے دیتا ہوں کہ آپ کا جو بھی حاجت ہو، جو بھی مسئلہ ہو، اللہ حل کر دے گا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو جو وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے ضرور جو ہے وہ چینل سبسکرائب کر دیا کریں اور کمنٹس میں ضرور بتایا کریں۔ باقی جمعرات کی دعا میں ضرور شامل ہوا کریں، اپنا نام میسیج میں چھوڑ دیا کریں، آپ کو ضرور نام شامل کیا جائے گا۔ اور اس چینل پہ بہت مجرب تویزات وظائف ہیں، پرانی ویڈیو ایک بار ضرور دیکھنی ہے۔ اللہ کا کام ہو جائے، شکر ادا کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اور اس چینل کا کبھی فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ اکاؤنٹ نہیں بنایا گیا، نہ ضرورت پڑی ہے۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب پہ نیک بدعت پوری فرمایا۔